अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं ठीक ठाक और उम्मीद करती हूँ मेरे देखने वाले व्यूवर्स भी अल्लाह के शुक्र से ठीक ठाक होंगे जी। तो आज सुबह का आगाज़ तो काफ़ी देर से हो चुका है। रोज़ की जो रूटीन होती है उसके जो है ना मैंने काम काज कर लिए हैं। तो अभी मेरी जो है ना डिलीवरी आई थी तो वो मैं ना अनपैक कर रही हूँ कि ठीक चीज़ आई है या नहीं। आप लोगों को साथ में दिखाती हूँ कि ये जो मैं अनपैक करूँगी आप लोग भी देखते जाइएगा और मुझे गैस करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को क्या लग रहा है, ये क्या चीज़ है। मैं इस वक्त अनपैक कर रही हूँ। मैंने कहा चेक कर लूँ ना कि साथ साथ में जो जो चीज़ें मैं ऑर्डर कर रहे हैं हम लोग वो ठीक निकल रही हैं। अगर ना ठीक हो तो बंदा फिर वापस भी कर लेता है, क्योंकि जब फिर यूज़ करेंगे तो फिर उस वक्त तो नहीं बंदा वापस कर सकता। कभी कभार बंदा उसकी जो रसीद वगैरह होती है फेंक देता है या कुछ, तो कोई प्रूफ भी नहीं पास होता तो फिर मुश्किल हो जाती है। नहीं जी, ये मैंने इसको खोल लिया है। ये बच्चों के लिए कोई चीज़ है। आप लोगों ने गैस करके बताना है कि ये क्या चीज़ है। इसको सारा मैंने खोला बहुत एहतियात से। अब इसको ना हस्बैंड को बुलाया, मैंने कहा अभी देख लें कि ऐसे ही था ना। तो वो आए, देख रहे थे वो भी कि सेम चीज़ है या नहीं, क्योंकि मैंने कभी नहीं ऑर्डर किया। बस हस्बैंड को बताती हूँ मुझे ये चीज़ चाहिए तो फिर वो खुद से ही ऑर्डर कर देते हैं। तो अब हम लोग ना चेक कर रहे थे हम दोनों बंदे कि ये ठीक निकली है या नहीं। ये काम हम दोनों का ही होता है, स्पेशली मेरा होता है। मुझे ज़्यादा शौक होता है ये चीज़ भी हो ऐसे हो। फिर मैं हस्बैंड को बोलती हूँ तो वो फिर कर लेते हैं, मंगवा लेते हैं। घूम घूम के भी स्टोर्स पे जाके भी, एंड क्यू विक्स और जो जो स्टोर होते हैं जिधर जिधर से चीज़ें मिलती हैं, इतना घूमे ना हम लोग, इतना हवार होता है बंदा सच में। जब आप ना कोई भी काम करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा हवारी उठानी पड़ती है। तो फिर जो जो चीज़ें जैसे जैसे मिली हैं फिर उस तरह हम लोगों ने ऑर्डर किए हैं। फिर जब जब वो आती हैं ना तो फिर साथ में खोल के मैं डबल चेक कर लेती हूँ कि ये ठीक है या नहीं। तो अल्लाह का शुक्र है ये जैसे हमने सोचा था, जैसे हमने देखा था। कभी कभार ये भी होता है ना कि चीज़ आप लोग देखते हैं ऑनलाइन तो वो जब आपके घर आती है आप खोलते हैं उसको तो वो कुछ और निकलता है। इस डर से फिर बंदा कहता है चलिए साथ ही खोल के देख लें। और वैसे भी मुझे इतनी ज़्यादा एक्साइटमेंट थी इन चीज़ों की, इस चीज़ की तो बहुत ज़्यादा मैं एक्साइटेड थी ना कि कब आएगी, मैं कब खोलूँगी। बहुत ज़्यादा मुझे एक्साइटेड है जो जो चीज़ें हमने ऑर्डर की हुई हैं। तो फिर मैंने ये खोल के देखा तो अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल ठीक परफेक्ट चीज़ निकली। अब ये लगेगी तो पता चलेगा। फिर मैं आप लोगों को कंप्लीट दिखाऊंगी सारा कुछ, जो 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 है ना मैं अभी चीज़ें ला रही हूँ। जैसे जैसे काम होगा ना तो फिर मैं आपको कंप्लीट लुक दिखाऊंगी, इस तरह फिर मज़ा नहीं आता। तो ये ठीक निकला है जैसे हम लोगों ने सोचा था, देखा था, लग रहा था कि ऐसे है। मुझे ये डर था कि ये छोटी चीज़ ना निकले, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ठीक निकला ही है। तो अब इसको वापस में पैक किया है और वापस उसको ना बॉक्स में डाल के रख दूँगी कि बच्चे हैं ना कहीं इसको तोड़ ना दें या कुछ। एहतियात से फिर चीज़ें जो है ना सारी मैं इसकी डाल के ना आराम आराम से सारी चीज़ें इकट्ठी करके एक जगह पे रखती जा रही हूँ। और ये चीज़ें जो है ना कल आई थी तो आज अभी मैं इस वक्त जब वॉइस ओवर कर रही हूँ इस वक्त और चीज़ें भी आ चुकी हैं तो वो भी लेके आए हैं। आज सुबह फिर गए हुए थे मेरे हस्बैंड और मेरे ससुर गए हुए थे डैडी। मैं मुझे कह रहे थे, मैंने कहा मेरा काम बहुत ज़्यादा है प्लीज़ आप दोनों चले जाओ। तो वो चीज़ें भी फिर लेके आए और चीज़ें आज लेके आए, काफ़ी ज़्यादा सामान आज भी लाएँ। तो ये मैंने जो कल का क्लिप बनाया हुआ था ना वही मैं भी इस वक्त एडिट कर रही थी। साथ साथ में फिर बाकी का भी मैं करती जाऊँगी और आप लोग देखते जाइएगा इंशाल्लाह। अब इसको वापस पैक करूँगी। तो एक और जो है ना अभी आया था फ़ोन का कवर, अम्मी का ऑर्डर किया हुआ था ने, तो वो भी हस्बैंड कह रहे थे आ गया है। मैंने कहा पहले इसको मैं दोबारा से पैक कर लूँ ना कि बच्चे हैं ना एकदम से आके देखते देखते कुछ तोड़ ना दें। तो फिर साथ ही इसको मैं पैक कर रही हूँ। और जी तो इसको एज़ इट इज़ ना मैंने बंद करके ना रख दिया। अब इसको इसी तरह मैं बॉक्स को उठाऊंगी और एक साइड पे कर दूंगी कि बच्चे ना इसको हाथ लगाएं। और बच्चे भी अब जो है ना हाफ़ टर्म की छुट्टियां हो गई हैं, बच्चे भी गाने तो बहुत ज़्यादा रश होने वाला है घर में जो है ना। अब काम काज भी जो करवाने वो भी अब स्टार्ट होगा और साथ बच्चे भी गा रहे हैं। अब देखते हैं क्या होता है। ये देखें ये आया अम्मी के फ़ोन, ये अम्मी के फ़ोन का कवर आया। इसको खोलते हैं और देखते हैं कि जो उन्होंने ऑर्डर किया था वही है या कुछ और निकला है। उनको प्लान चाहिए था, बिल्कुल प्लान लेदर का जो है ना कवर चाहिए था। एक साइड जो वन साइडेड होता है ना जो सिर्फ बैक पे लगाते हैं आजकल जो फैंसी चले हुए हैं, अम्मी को वो नहीं पसंद। तो वो कह रही थी मुझे पूरा जो है ना फुल दोनों साइड से जो कवर करता है ना फ़ोन को वो मंगवा के दो। कभी कभी फ़ोन गिर जाता है तो स्क्रीन फिर टूट जाती है, तो इस तरह सेव नहीं है। अभी उनको नया फ़ोन लेके दिया ने, मेरा नया फ़ोन आया है, डैडी का, सबके फ़ोन जो है ना अभी नए। तो फिर उस हिसाब से फिर ये ना उसका कवर जो है ना प्रोटेक्टर टाइप कवर है वो वाला। फिर अम्मी कह रही थी कि मुझे सेव वाला मंगवा के दो। तो अब मैं इसको खोलने लगी हूँ कि वही चीज़ है या कुछ और। देखते हैं क्या निकलता है इससे।
اب تو آئے دن ایک جو ہے نا ضرور ہماری ڈیلیوری کی چیزیں کوئی نہ کوئی چیز ضرور ہوتی ہے. یہ دیکھیں جی، یہ نکل آیا کور. کہہ رہی تھی مجھے پلین منگوا کے دو. لاسٹ ٹائم ان کا جو ہے نا پنک کلر کا تھا، اس سے پہلے گولڈ تھا، تو کہہ رہی تھی مجھے بالکل پلین بلیک منگوا کے دو لیدر کا. تو پھر یہ والا منگوایا انہیں. کہتی ہیں فون میرا سیو رہتا ہے اس میں، اور ساتھ ہی اس کی پاکٹس بھی ہوتی ہیں نا، تو اس میں پاس بھی ڈال لیتی ہیں، اپنا کارڈ بھی ڈال لیتی ہیں، چیزیں کافی زیادہ آ جاتی ہیں اس میں. تو وہ پھر جو ہے نا اس میں جو ہے نا اب میرے میں بچے جا کے رہی ہوں ان کو گفٹس پڑے دینے کے. ہیں، اور یہ سرپرائز ہے جب وہ کھولے گا نا پھر آپ لوگ دیکھنا. یہ اس میں یہ میں سارے اب پیک کرنے لگی ہوں. ساری پیک کروں گی بعد میں پھر آپ کو دکھاؤں گی. اور اس وقت ہم شام کا کھانا کھا کے واک کرنے کے لیے آئیں، اور دیکھیں مجھے یہ ویو اتنا پیارا لگا نا. ابھی سن سیٹ ہونے والا ہے، تو میں نے کہا یہ آپ لوگوں کو ضرور میں جو ہے نا شیئر کرتی ہوں آپ سے. یہ دیکھیں جی کہ ایسا لگ رہا ہے، کلر آسمان کا کتنا پیارا لگ رہا ہے. ابھی سن سیٹ ہونے والا ہے، اور آج کلاؤڈی بہت زیادہ ایک دم سے نا اندھیرا ہو گیا. ویسے اس ٹائم اتنا جلدی ہمارا ادھر اندھیرا نہیں ہوتا. ابھی اس وقت 8:30 بجے کا ٹائم ہے، اور 9 بجے شام ہوگی، لیکن پھر بھی نا کلاؤڈی سا ہوا ہے نا، اس لیے ایسا ویو آ رہا تھا. میں نے کہا آپ لوگوں کو دکھاؤں. اور یہ دیکھیں کتنا پیارا دیواروں کے ساتھ یہ جو ہے نا گرینری لگی ہوئی ہے، بہت نائس لگتی ہے یہ بھی. یہ دیکھیں ہم لوگ نا ڈفرینٹ وے پہ وہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، روز کچھ نہ کچھ ڈفرینٹ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. اور آج دھوپ نکلی ہوئی ہے، یہ نیکسٹ ڈے کا کلپ ہے. اور آج جو ہے نا میں نے ویکینڈ ہے، اور کپڑے سارے واش کیے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ. میں نے دیکھا کہ آگے پیچھے گارڈنز پہ دیکھیں، ہمارے آگے جو سامنے والا گارڈن ہے، سائڈ والا گارڈن ہے، یہ دیکھیں سب نے وائرس پہ کپڑے ڈالے ہوئے ہیں. اور میں نے بھی بلیو کریں اتنے زیادہ آج کپڑے دھوئے نا، 2 دفعہ مشین لگائی ہے، کل بھی 2 دفعہ لگائی تھی. اب یہ سارے جو ہے نا ڈرائی ہوں گے تو پھر میں ان کو اتار کے لاتی ہوں. بس تھوڑی دیر کے جاتی ہوں. تو نیچے آئی ہوں، بچوں کو کھانا بنا کے دیا، ساگ والے پراٹھے بنائے. آلو پالک بنائی تھی نا، وہ ساگ پڑا ہوا تھا، اور آج بچے کہہ رہے تھے پراٹھا کھانا ہے. تو میں نے کہا چلے میں آپ کو ساگ والے پراٹھے بنا کے دیتی ہوں. اور بچے کھا رہے ہیں پراٹھا ساتھ میں. ابھی یہ نماز پڑھ کے آئے ظہر کی، اور ساتھ ٹی وی دیکھ رہے تھے، اور ساتھ میں کھانا کھا رہے تھے. تو اب اپنے لیے بنائیں گے روٹی. امی آٹا گوندھ رہی تھی، تو میں نے کہا چلے میں بناتی ہوں. ساتھ میں وہ بھی لگی ہوئی تھی، دونوں کچن میں تھی ہم دونوں. اور جینٹس ابھی نماز پڑھ کے آئے اور وہ کھانا کھانے لگے تھے. ہم دونوں لیڈیز کچن میں تھی. اب میں نے کہا اپنے لیے نہیں بناتی، تو امی کہتی ہیں چلو ویسے ہی اوپر لگا دو. میں نے کہا یہ آلو قیمہ بنایا آج کا یہ ہمارا سالن. آج آلو قیمہ کا سالن دیکھ کے بنا کتنا یمی لگ رہا ہے. اور ادھر میں روٹیاں بنا رہی ہوں اپنے لیے، بس اوپر ہی اس کے بٹر لگانا ہے. اور ساتھ میں نے سیلیڈ کاٹ کے رکھا ہے. میں نے کہا ابھی بھی کھا لیں گے اور شام کو بھی کھا لیں گے. اور اب میں کپڑے اتار کے لے کے آئی ہوں سارے جتنے بھی تھے باہر. اتنے زیادہ کپڑے تھے نا کہ کوئی حساب ہی نہیں، اتنے زیادہ تھے. اب میں یہ سارے فولڈ کروں گی، اپنے روم میں لے کے آئی ہوں. اور بچوں نے جمپ کر کر کے نا بیڈ کا جو ہے نا حشر نشر کیا ہوا. اور اب بس تھوڑے سے دن رہ گئے، اس لیے میں کہتی ہوں چلیں اب ویسے بھی یہ ساری چیزیں پھینکنی ہیں، تو کوئی بات نہیں، بچوں کو چل کرنے دو. اور جب پھر سارا کچھ رینیو ہوگا نا، پھر میں بچوں کو ذرا ٹائٹ کروں گی. اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ بیڈ کے جو سائڈ پہ اس کے اوپر لگا ہوا ہے، وہ بھی بچوں نے توڑا ہوا ہے. پھر اس کے بعد یہ بیڈ بھی جو ہے نا اس کو بھی اوپن کرنا ہے، اور پھر باہر جو ہے نا پھینک کے آنا ہے، جہاں بھی جا کے رکھنا ہے. جدھر بھی جو ہے نا اسکریپ کی چیزیں ہوتی ہیں نا، ادھر جا کے اس کو دینا پڑے گا، یا جیسے بھی کرنا ہوا. بس 2-3 دن کی بات ہے. تو بس اب کپڑے لے کے آئی ہوں. اب سارے میں فولڈ کر رہی ہوں، ان سب کو فولڈ کر کے اپنی اپنی جگہ پہ رکھوں گی سارے کپڑے. جی تو یہ تھی میری آج کی روٹین. اگر پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.